आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। नाज़रीन, बस रमज़ान की मसरूफ़ियात की वजह से मैं बहुत ज़्यादा अपनी वीडियो आपके साथ शेयर नहीं कर सकी और फिर एतिकाफ़ में बैठने का मौका मिला। अल्लाह पाक की बड़ी मेहरबानी है अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद ईद आ गई और ईद में मैं बिज़ी हो गई, तो आज मुझे टाइम मिला है। और आज मैंने कुछ लोगों ने मुझसे एक सवाल किया था। मेरी एक वीडियो है आमिर लियाकत साहब के हवाले से, जिन लोगों ने नहीं देखी वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक को जो है वो टच करके देख सकते हैं। उसमें मैंने उनके बारे में प्रिडिक्ट किया था कि आमिर लियाकत साहब का ये साल बहुत बुरा है। ये वीडियो मैंने जब बनाई थी जब उनका ना वो MNA की सीट से गए थे और ना ही उनकी कोई तीसरी शादी हुई थी और ना ही तीसरी शादी होकर तलाक हुई थी। तो मुझे किसी ने कहा कि इसके ऊपर मज़ीद आप बात कीजिए, तो आज मैं आमिर लियाकत साहब के ऊपर एक दोबारा से मैंने सोचा कि मैं वीडियो बनाऊं। कि जैसे कि मैंने उनके बारे में बताया हुआ है डिटेल में, मेरी वो वीडियो मौजूद है, आप जाके देख सकते हैं। आमिर लियाकत साहब का ये साल अच्छा नहीं है। आमिर लियाकत साहब का आने वाला साल जो है वो थोड़ा सा बेहतर होगा, लेकिन ये साल उनके लिए बहुत ही कंट्रोवर्सीज़ खड़ी करने वाला साल है। जैसे कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ, MNA की सीट भी उनकी गई और उनका ये जो अभी बदनामी जिस तरह हो रही है, जो उनकी थर्ड वाइफ हैं, तो वो बहुत ज़्यादा उनके ऊपर इल्ज़ामात लगा रही हैं, उनकी बदनामी कर रही हैं। तो मैं एक चीज़ अपने व्यूअर्स के साथ कहना चाहती हूँ कि आमिर लियाकत साहब के साथ दो प्रॉब्लम्स हैं। एक तो उनका पर्सनल ईयर है ही ख़राब। ऐसे ख़राब पर्सनल ईयर में अगर हमारा पर्सनल ईयर हमारे एनवी नंबर पे आ रहा होता है, जैसे आमिर लियाकत साहब का आ रहा है, क्योंकि वो 4 से अभी इस वक्त 4 पर्सनालिटी से जो है वो चल रहे हैं। पहले वो वैसे उनकी डेट ऑफ बर्थ के हवाले से वो 5 उनकी पर्सनालिटी बनती है। और 5 जो होता है वो बड़ा तेज़ नंबर होता है, बड़ा अच्छी बोलने वाले नंबर होता है। देखिए आप आमिर लियाकत साहब के स्किल्स में बोलते बड़े कमाल का है, कैप्चर कर लेते थे वो लोगों को। तो अब वो 4 में आए हैं। जब से 4 में आए हैं तो 4 स्ट्रगलिंग नंबर होता है, मैं बार बार कह चुकी हूँ। तो 4 नंबर स्ट्रगलिंग का होता है और इनके लिए शॉर्टकट कभी भी अच्छा नहीं होता। जितना ये लोगों को परेशान करेंगे उतना ही ये इनके साथ भी प्रॉब्लम इनको इसी तरह वापस मिलेगी। तो अभी आमिर लियाकत साहब का ये जो प्रॉब्लम पीरियड चल रहा है, एक तो पर्सनल ईयर भी है, लेकिन दो बातें उनकी और हैं। दो बातें ये हैं कि जनाब, एक तो उन्होंने अपनी फ़र्स्ट वाइफ को डिवोर्स दी, बच्चों का दिल दुखाया, वाइफ का दिल दुखाया। तो ये जो बद्दुआ होती है, बेशक इंसान ना दे, लेकिन जब आप रिश्तों के साथ ऑनेस्ट नहीं होते, आपकी नीयत अच्छी नहीं होती, तो अल्लाह पाक वैसे ही रिश्तों में से कहते हैं कि बरकत ख़त्म कर देता है। तो आमिर लियाकत साहब ने जिस तरीके से बुशरा जी, उनकी फ़र्स्ट वाइफ, अच्छी पढ़ी लिखी खातून, इस्लामिक स्कॉलर है वो, बल्कि आमिर लियाकत साहब इस्लामिक स्कॉलर नहीं है। लोगों को ऐसा लगता है कि वो कोई स्कॉलर हैं, स्कॉलर नहीं है वो। और उनकी वाइफ जो हैं, देखें उन्होंने उनके ऊपर इस तरह से आके कीचड़ नहीं उछाली जिस तरह दूसरी बीवियों ने किया उनके साथ। तो बीवी बच्चों की बदुआ से बच्चे प्लीज़, ये गलत बात है। क्योंकि हमारे नबी ने आखिरी खुतबा जो दिया था वो अपने से जो आपके जो मातहत होते हैं, आप जिसकी कफ़ालत करते हैं, चाहे वो आपके ग़ुलाम हो, नौकर हो या आपकी वाइफ्स हों, तो उनके लिए उनको कहा गया था कि आप उनके साथ हुस्न सलूक के साथ पेश आएँ। तो आमिर लियाकत साहब ने दूसरी बीवी जब उनकी आई तूबा आमिर, तो उन्होंने बहुत ही उनके मैंने वो शोज़ देखे थे कि जिसमें उन्होंने अपनी पहली वाइफ की बड़ी मजाक उड़ाई पब्लिकली। आप इस तरह की बात करना अच्छा नहीं लगता। और दूसरी चीज़ आमिर लियाकत साहब की ये है, तबाही का जो बाइस बन रही है। पहली बद्दुआ, और दूसरी कि आपने अपने दीन को, आपने अपने इस्लाम को बेचा है। आप मुनाफिकत इंसान के अंदर नहीं होनी चाहिए। आप ऑन द कैमरा कुछ हैं एंड ऑफ द कैमरा कुछ है, तो ऐसा इंसान अल्लाह को पसंद नहीं है। ये रियाकारी होती है, ठीक है। तो ऐसा इंसान को अल्लाह ताला ढील तो दे रहे होते हैं, लेकिन एक वक्त आता है कि देखें एक वक्त था आमिर लियाकत का, 2005 में मैं अमेरिका में थी, सुबह मैं वहीं पर रहती थी और मैं इनका बड़े शौक़ से जियो TV का आलिम ऑनलाइन देखा करती थी। और क्या ज़बरदस्त इनकी अल्लाह ने वो तासीर दी हुई थी कि ये जब बात करते थे तो लोगों के दिलों में उतरती थी इनकी बातें।
اور پھر رمضان ٹرانسمیشن میں دیکھیں فین فالوئنگ جو ہے عامر لیاقت صاحب کی بہت زیادہ ہو گئی تھی. لیکن جب آپ کو ذلت اللہ کی طرف سے ملتی ہے اللہ ناراض ہوتا ہے, اور جب اللہ ذلیل کرتا ہے, وہ تو عز و منتشا وہ تو ذل و منتشا, جب اللہ ذلیل کرتا ہے اس سے پناہ مانگیں, اللہ کے غضب سے پناہ مانگیں کہ جب وہ ذلیل کرنے پہ آتا ہے تو ہر انسان کے منہ پہ صرف گالیاں ہوتی ہیں اور آپ کے لیے تانے ہوتے ہیں, اور آپ کو ہر انسان بے عزت کرے گا کیونکہ اللہ آپ سے ناراض ہے. عامر لیاقت صاحب اگر آپ دیکھ رہے ہیں اور آپ کو اگر میرا میسج ملتا ہے تو پلیز اللہ سے توبہ کریں, اللہ سے معافی مانگیں, اور ان لوگوں سے بھی معافی مانگیں جن کا آپ نے دل دکھایا ہے. تو اگر آپ میاں بیوی میں کوئی بھی پرابلم ہے تو احسن طریقے سے اس کو حل کریں, اور سپریشن کرنا چاہتے ہیں تو سپریٹڈ ہو جائیں, ڈیورس دینا چاہتے ہیں تو بہت احسن طریقے سے, جس کے بارے میں سورہ بقرہ میں اللہ پاک نے واضح طور پہ بتا دیا ہے کہ ہمیں اپنے حقوق العباد جو ہیں ان کو کیسے ادا کرنا ہے, اور کیسے ہم ہدیہ دے کے اور اچھے اخلاق کے ساتھ بھی اپنے پارٹنر کو چھوڑ سکتے. تو ناظرین یہ تھا عامر لیاقت کے اوپر تھوڑا سا میرا تبصرہ, اور مزید ان کا جو بیڈ ٹائم ہے یہ چلے گا عامر لیاقت صاحب کا فیب 23 مطلب 2023 فیب 6 تک ان کا یہ ٹائم پیریڈ چلے گا, جس میں یہ بہت زیادہ پرابلمز دیکھیں گے. آپ دیکھیں یہ آئس کے نشے میں چلے گئے ہیں, سنا ہے شراب پیتے ہیں, اور ایویڈنس بھی آئے ہیں کچھ ویڈیوز وغیرہ پہ. تو اللہ پاک سے آپ بھی دعا کریں, میں بھی دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک انہیں ہدایت دے. اور جو بات ہے ان کی وائف کی, دانیہ عامر صاحبہ جو تیسری وائف ہیں, وہ کہتی ہیں جی میں بچی تھی اور میں نے تو ان سے اس لیے شادی کی تھی کہ یہ ایک عالم ہیں, یہ ایک نمازی آدمی ہیں. تو بی بی آپ بھی اتنی بچی نہیں تھیں, آپ کو بھی پتہ تھا کہ عامر لیاقت صاحب میڈیا میں ان کا راج ہے, اور رمضان ٹرانسمیشن سے آپ اوپر آ سکتی ہیں کیونکہ وہ ٹک ٹاکر تھیں. تو آپ نے صرف اور صرف لالچ جو ہوتی ہے نا بڑی بری بلا ہوتی ہے. لالچ نہیں رکھیں پلیز اپنے رشتوں کو. انسان کا بگاڑ وہیں پر ہوتا ہے کہ جب ہم رشتوں کو استعمال کرنے لگتے ہیں اور چیزوں سے پیار کرنے لگتے ہیں. رشتے پیار کے لیے ہوتے ہیں اور چیزیں استعمال کے لیے ہوتی ہیں. تو جو لڑکی ہے انہیں بھی ایک طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایک سزا کے طور پہ ایک آدمی دیا کہ انہوں نے لالچ میں کی. اور اس طرح سے اگر آپ واقعی آپ یہ چاہتی ہیں کہ ایک برے آدمی سے آپ کی جان چھوٹ جائے تو میرے خیال سے پھر آپ کی یہ ڈیمانڈ نہیں ہونی چاہیے کہ مجھے گھر چاہیے, مجھے اتنا پیسہ چاہیے, مجھے یہ چاہیے, مجھے وہ چاہیے. کروڑوں کی ڈیمانڈ آپ کر رہی ہیں تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اور عامر لیاقت صاحب جو ہیں میں نے آپ کو بتا دیا کہ 2023 6 فیب تک ان کا یہ ٹائم پیریڈ بہت برا چلنے والا ہے. اور بھی ایک اور ہماری بڑی جانی مانی پرسنالٹی ہیں جن کے بارے میں نے پریڈکٹ کیا تھا. آئی ہوپ آگے اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. اور یہ جو نیمرولوجی ہے جس کے بارے میں سورہ بقرہ میں اسٹرالوجی یعنی علم نجوم جو سیاروں کا علم ہوتا ہے, اور پامسٹ یہ جو لکیروں کا علم ہوتا ہے, اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ نہیں کرنا چاہیے, یہ صحیح نہیں ہے. تو ہوتا یوں ہے کہ ہنٹ پتہ چل جاتی ہے. اب نیمرولوجی ہے, ہمیں دیکھ کر پتہ چل جاتا ہے, لیکن تو مانگے صرف اور صرف اپنے رب سے. کیونکہ نیمرولوجی ہو گئی, پامسٹری ہو گئی, اسٹرالوجی ہو گئی, یا واٹ ایور ٹائرو جو بھی کچھ ہوا, ہم صرف آپ کو ہنٹ دے سکتے ہیں. معاذ اللہ کوئی بھی انسان آپ کو وہ بات نہیں بتا سکتا جو خفیہ ہے, جو سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا. ہم صرف ہنٹ دے سکتے ہیں کہ جی یہ ٹائم پیریڈ آپ کا برا ہے, یہ ٹائم پیریڈ اچھا ہے. برے ٹائم پیریڈ پہ آپ یہ صدقات اور یہ اذکار پڑھ لیجئے اور اللہ آپ کی مدد کریں گے. ہمیشہ توکل اپنے رب پہ کیجئے, چاہے کوئی کچھ بھی کہہ دے, لیکن توکل اگر آپ کا اللہ پہ ہوگا, جیسے گمان کریں گے ویسے ہی پائیں گے. یہ بھی اللہ پاک نے فرمایا ہے. تو اللہ سے توکل پکا کیجئے. اللہ پاک ہم سب کو ایمان, کامل ایمان کی دولت عطا فرمائے, ہمیں نعمت ہدایت عطا کرے. اور بس ایک چھوٹی سی ویڈیو میں نے اس لیے بنائی تھی کہ میں بتا سکوں کہ پلیز لوگوں کی بد دعاؤں سے بچیں, زیادتیوں سے بچیں, اور ریاکاری نہ کریں. جو آپ ہیں
وہ آپ ہیں. پردہ کر رہی ہیں اور پردے کے اندر اگر آپ کچھ اور کام کر رہی ہیں تو یہ ریاکاری ہوگی. تو پلیز ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے. اور ہمیں جو آج کل کا فتنے والا ماحول ہے، اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ میں بہت جلد شیئر کروں گی اور بہت اچھی ویڈیو بناؤں گی. تو دیکھتے رہیے ایمانس ورلڈ. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.